साइफर केस में असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता रहे हैं, ज़राए के मुताबिक असद उमर को गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस में असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद अब असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। गुज़श्ता रोज़ शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया था। साइफर केस में ही असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार किया गया है। साइफर केस में असद उमर को गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस का मामला है जिसमें गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को अरेस्ट किया गया था। आज असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। मोहम्मद ज़रीफ हमारे साथ है। ज़रीफ, बताएगा असद उमर को कहाँ से गिरफ्तार किया गया है? देखिए, जो तहकीकाती मामला है उस पर शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। अब से कुछ ही देर पहले ज़राए के मुताबिक असद उमर को FIA की जो तहकीकाती टीम है उनकी जानिब से गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को इस्लामाबाद के पेट से गिरफ्तार किया गया है और असद उमर को भी जो है वो साइफर तहकीकाती केस में गिरफ्तार किया गया है, जिसके बाद उन्हें भी जो है वो अदालत में पेश किया जाएगा। इससे कबल शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया था। इससे कबल शाह महमूद कुरैशी को भी गिरफ्तार किया गया था। आज असद उमर को अरेस्ट कर लिया गया। बहुत शुक्रिया ज़रीफ, आपने रिपोर्ट किया। साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी को भी गिरफ्तार किया गया था गुज़श्ता रोज़ और आज असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार कर लिया गया है। PTI की जानिब से असद उमर की गिरफ्तारी की तस्दीक या तरदीद से इनकार किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद अब असद उमर को भी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता रहे हैं, असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस की तहकीकात के मामले में असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। साइफर केस में असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता रहे हैं, ज़राए के मुताबिक असद उमर को गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस में असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद अब असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। गुज़श्ता रोज़ शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया था। साइफर केस में ही असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार किया गया है। साइफर केस में असद उमर को गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस का मामला है जिसमें गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को अरेस्ट किया गया था। आज असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। मोहम्मद ज़रीफ हमारे साथ है। ज़रीफ, बताएगा असद उमर को कहाँ से गिरफ्तार किया गया है? देखिए, जो तहकीकाती मामला है उस पर शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। अब से कुछ ही देर पहले ज़राए के मुताबिक असद उमर को FIA की जो तहकीकाती टीम है उनकी जानिब से गिरफ्तार किया गया है। असद उमर को इस्लामाबाद के पेट से गिरफ्तार किया गया है और असद उमर को भी जो है वो साइफर तहकीकाती केस में गिरफ्तार किया गया है, जिसके बाद उन्हें भी जो है वो अदालत में पेश किया जाएगा। इससे कबल शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार किया गया था। इससे कबल शाह महमूद कुरैशी को भी गिरफ्तार किया गया था। आज असद उमर को अरेस्ट कर लिया गया। बहुत शुक्रिया ज़रीफ, आपने रिपोर्ट किया। साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी को भी गिरफ्तार किया गया था गुज़श्ता रोज़ और आज असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार कर लिया गया है। PTI की जानिब से असद उमर की गिरफ्तारी की तस्दीक या तरदीद से इनकार किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद अब असद उमर को भी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। असद उमर को FIA की जानिब से F8 इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। आपको बता रहे हैं, असद उमर को FIA की जानिब से F8 से गिरफ्तार कर लिया गया है। साइफर केस की तहकीकात के मामले में असद उमर को गिरफ्तार किया गया है। साइफर केस में असद उमर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी के बाद असद उमर को भी गिरफ्तार किया गया है।
اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ذرائع کے مطابق اسد عمر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس میں اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بعد اب اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گزشتہ روز شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا۔ سائفر کیس میں ہی اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کیا گیا ہے۔ سائفر کیس میں اسد عمر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس کا معاملہ ہے جس میں گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو اریسٹ کیا گیا تھا۔ آج اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ محمد ظریف ہمارے ساتھ ہے۔ ظریف بتائے گا اسد عمر کو کہاں سے گرفتار کیا گیا ہے؟ دیکھیے، جو سائفر تحقیقاتی معاملہ ہے اس پر شاہ محمود قریشی کے بعد اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر پہلے ذرائع کے مطابق اسد عمر کو FIA کی جو تحقیقاتی ٹیم ہے ان کی جانب سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو اسلام آباد کے پیٹ سے گرفتار کیا گیا ہے اور اسد عمر کو بھی جو ہے وہ سائفر تحقیقاتی کیس میں گرفتار کیا گیا ہے، جس کے بعد بھی جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اس سے قبل شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اس سے قبل شاہ محمود قریشی کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ آج اسد عمر کو اریسٹ کر لیا گیا۔ بہت شکریہ ظریف، آپ نے رپورٹ کیا۔ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کو بھی گرفتار کیا گیا تھا گزشتہ روز، اور آج اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ PTI کی جانب سے اسد عمر کی گرفتاری کی تصدیق یا تردید سے انکار کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بعد اب اسد عمر کو بھی، جو پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما ہیں، انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس کی تحقیقات کے معاملے میں اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سائفر کیس میں اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بعد اسد عمر کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ذرائع کے مطابق اسد عمر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس میں اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بعد اب اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گزشتہ روز شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا۔ سائفر کیس میں ہی اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کیا گیا ہے۔ سائفر کیس میں اسد عمر کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس کا معاملہ ہے جس میں گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کو اریسٹ کیا گیا تھا۔ آج اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ محمد ظریف ہمارے ساتھ ہے۔ ظریف بتائے گا اسد عمر کو کہاں سے گرفتار کیا گیا ہے؟ دیکھیے، جو سائفر تحقیقاتی معاملہ ہے اس پر شاہ محمود قریشی کے بعد اسد عمر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر پہلے ذرائع کے مطابق اسد عمر کو FIA کی جو تحقیقاتی ٹیم ہے ان کی جانب سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اسد عمر کو اسلام آباد کے پیٹ سے گرفتار کیا گیا ہے اور اسد عمر کو بھی جو ہے وہ سائفر تحقیقاتی کیس میں گرفتار کیا گیا ہے، جس کے بعد بھی جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اس سے قبل شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اس سے قبل شاہ محمود قریشی کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ آج اسد عمر کو اریسٹ کر لیا گیا۔ بہت شکریہ ظریف، آپ نے رپورٹ کیا۔ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کو بھی گرفتار کیا گیا تھا گزشتہ روز، اور آج اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ PTI کی جانب سے اسد عمر کی گرفتاری کی تصدیق یا تردید سے انکار کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بعد اب اسد عمر کو بھی، جو پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما ہیں، انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں اسد عمر کو FIA کی جانب سے F8 سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سائفر کیس کی تحقیقات کے معاملے میں اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے۔